नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरा नाज़रीन जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का, चाहे वो ब्रेकिंग न्यूज़ हो, ख़ास खबरें हो या फिर खबर ख्याल हो, और उसका आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक से करते हैं और आपको ये भी बताते हैं कि आज चाँद की तारीख़ क्या है। चाँद की तारीख़ 18 मुहर्रम उल हराम 18 मुहर्रम हराम है। और आपको ये बता दें कि जहाँ तक सरकारी तारीख का सवाल है, सरकारी 4 जुलाई 2026 है। तो बहरहाल आज की जो हदीस मुबारक है, आपको बता दूं कि रोज़ाना सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक शाये करता है जिससे आवाम की रहनुमाई हो सके। तो बहरहाल आपको ये बताना ज़रूरी है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी शख्स को रंज पहुँचे। ये तो हदीस मुबारक रही, लेकिन मैं समझता हूँ कि इंसानियत का बहुत बड़ा उसूल भी है ये। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी शख्स को रंज पहुँचे। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि आज दुनिया में क्या हो रहा है। हम अपने माशरे में देखें, अपने अतराफ़ व अकनाफ देखें कि किस तरह लोगों का मजाक उड़ाया जाता है, किस तरह लोगों की नकल उतारी जाती है, किस तरह लोगों की दिल आज़ारी की जाती है, जबकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी शख्स को रंज पहुँचे। तो बहरहाल आप खबरों की तरफ चलते हैं नाज़रीन, और ख़बरों के बारे में हम आपको बताते हैं कि चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने अपने सियासी सफ़र और अपनी अवामी ज़िंदगी के 20 साल पूरे कर लिए हैं। एक तो ये खबर रही है, और आपको बता दूं कि ZPTC आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से वो मेंबर मुंतखब हुए। उसके बाद आप देखेंगे कि पहले तो आपको बता दूं कि वो BJP की जो तलबा विंग है, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ABVP की एक मैगज़ीन के रिपोर्टर की हैसियत से उन्होंने काम किया। ZPTC मेंबर चुने गए, वो भी आज़ाद उम्मीदवार। और फिर उसके बाद आपको बता दूं कि उसके 1 साल बाद ही वो कानून साज काउंसिल के लिए आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से मुंतखब हुए। फिर उसके बाद तेलुगु देशम में शमूलियत इख्तियार की। फिर आपको बता दूं कि 2009-2014 में कोडंगल से, यानी महबूब नगर के हल्के असम्बली कोडंगल से MLA मुंतखब हुए। 2000 आप देखेंगे 17 में कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की। 2018 में कोडंगल से उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। 2019 में वो मलकाजगिरी में के रुकने पार्लियामेंट मुंतखब हुए। फिर आपको बता दूं कि 2023 में जब इंतखाबात हो रहे थे, 2021 में उन्हें सदर प्रदेश कांग्रेस बनाया गया, और 2023 में उन्होंने KCR के खिलाफ यानी गैर मामूली मुहिम चलाई। और आपको बता दूं कि हकीकत यह है कि मुसलमानों के वोटों से कांग्रेस को उनकी क़यादत में रियासत में इख्तिदार मिला। और इसमें आपको बता दूं कि जिस अंदाज में मुसलमानों ने किरदार अदा किया, उस किरदार को फरामोश नहीं किया जा सकता। तो पहली खबर चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुताल्लिक है, और हम चलते हैं सज्जाद साहब से, पूछते हैं कि क्या अब रेवंत रेड्डी क्या डॉक्टर YS राजशेखर रेड्डी साबित होंगे? जी देखिए, रेवंत रेड्डी के हवाले से हम ये कह सकते हैं कि बहुत सारे मामलात में रेवंत रेड्डी जो है फेल होते जा रहे हैं। जी जी, सीधी सी बात है। अगर हम राजगोई से जो है बात करें, राजगोई की बात करें, तो अब तक का जो रिकॉर्ड है, उस रिकॉर्ड में ख़ास तौर पे अगर हम अक़लियतों की बात करें तो अक़लियतों को मायूसी हुई है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। और फिर बड़े फ़ैसले लेने में भी रेवंत रेड्डी जो है, जहाँ तक मेरा ख़्याल है, बहुत ज़्यादा जो है अपना एक ताकत नहीं दिखा पा रहे हैं। तो इस लिहाज से सिर्फ एक ही लफ्ज़ में ये कहा जा सकता है कि रेवंत रेड्डी YS राजशेखर रेड्डी साबित नहीं हो सकते। हाँ, सीधी सी बात है रियाज साहब के, राजशेखर रेड्डी का जो दौर था, जिस तरीके से राजशेखर रेड्डी ने फ़ैसले लिए थे, जिस अक्सरियत के साथ उन्होंने जो है इक़्तिदार हासिल किया था, और जिस ताकत के साथ उन्होंने मरकज़ में कांग्रेस को मजबूत किया था, और जिस ताकत के साथ YS राजशेखर रेड्डी ने रियासत के अवाम की फलाह बहबूद के लिए इक़दामात किए थे। और ख़ास तौर पे देखिए, अक़लियतों के लिए तो उनकी जो है आज भी अक़लियत शायद उनकी जो है उस कारनामे को फरामोश ना कर सके कि उन्होंने अक़लियतों के लिए किस तरीके से जो है 4% तहफ़्फ़ुज़ात को यकीनी बनाया था, जबकि YS राजशेखर रेड्डी तो चाहते थे कि अक़लियतों को 10% तहफ़्फ़ुज़ात मिले। जी, लेकिन जब उन्होंने देखा कि टेक्निकली ये मुमकिन नहीं है, मसाइल पैदा हो रहे हैं, क्योंकि हिंदुस्तानी आइन के मुताबिक सिर्फ 50% तक ही आप जो है
تحفظات فراہم کر سکتے ہیں، 50% سے زیادہ جو ہے 50% کی جو ریڈ لائن ہے اس کو کراس نہیں کر سکتے، تو پھر انہوں نے 50% کے اندر اقلیتوں کو تحفظات کی فراہمی کے لیے کیا جو ہے ٹیکنک استعمال کی جا سکتی ہے، کیسے اس پیچیدگی کو دور کیا جا سکتا ہے، وہ انہوں نے فیصلہ کیا۔ پھر اس کے بعد جب انہوں نے اقلیتوں کے لیے 4% تحفظات کا اعلان کیا تو اس کے بعد بھی بہت سارے لوگ ریاست سے سپریم کورٹ گئے تھے، عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا کہ مذہب کی بنیاد پہ آپ جو ہے کسی کو ریزرویشن نہیں دے سکتے یا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ریاض صاحب کہ سی اے اے کی بات ہم کرتے ہیں تو سی اے اے کے خلاف اتنا بڑا جو ہے احتجاج کیوں ہوا تھا ملک بھر میں، اور مسلمان سڑکوں پہ کیوں آئے تھے سی اے اے کے خلاف جو ہے احتجاج کرتے ہوئے؟ کیونکہ اس میں صاف طور پہ کہا گیا تھا، سی اے اے میں موجودہ بی جے پی سرکار نے صاف طور پہ کہا تھا کہ افغانستان کے، پاکستان کے، بنگلہ دیش کے غیر مسلموں کو یہاں پہ انڈیا میں مطلب ہے کہ شہریت دی جائے گی، اگر وہ نامساعد حالت میں آ کے ہندوستان میں رہ گئے ہیں تو ان کو شہریت دی جائے گی، جبکہ ہندوستان کا آئین مذہب کی بنیاد پہ کسی کو جو ہے فیصلہ کرنے کی اختیار نہیں دیتا۔ لیکن کچھ ٹیکنکس، کچھ ٹیکنیکلٹیز، کچھ پیچیدگیاں، کچھ قانونی جو ہے ہم یہ کہہ سکتے ہیں پیچ، اور سارے جو ہے اختیار کر کے استعمال کر کے آخرکار بی جے پی نے سی اے اے کو اس ملک میں لاگو کر دیا۔ بالکل اسی طریقے سے وائس راجشیکھر ریڈی نے اس زمانے میں سارے جو ہے ٹیکنکس استعمال کر کے جو اقلیتوں کے لیے تحفظات فراہم کیے تھے اس میں انہوں نے صاف طور پہ کہا تھا کہ یہ مذہب کی بنیاد پہ نہیں دیے جا رہے ہیں، بلکہ یہ جو ہے معاشی کمزوری، سماجی کمزوری، تعلیمی کمزوری کی بنیاد پہ یہ جو ہے تحفظات دیے جا رہے ہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے، آپ جانتے ہی ہیں کہ ان تحفظات میں پورے کے پورے مسلمان دائرے میں نہیں آتے، ان تحفظات کے دائرے میں سید نہیں آتے، خان نہیں آتے، بلکہ ان تحفظات کے دائرے میں جو بھی مسلمان آتے ہیں، ایک تو وہ جو ہے معاشی طور پہ پسماندہ بھی ہونے چاہیے، سماجی طور پہ بھی وہ پسماندہ ہونے چاہیے۔ تو ہم نے دیکھا کہ کیسے انہوں نے جو ہے قانونی پیچ کو جو ہے مد نظر رکھتے ہوئے ایک ایسا قانون بنایا کہ جو آج تک امپلیمنٹ ہو رہا ہے، آج تک جو ہے اس ریاست میں جاری ہے۔ اور ریونت ریڈی کے جو ہے آنے کے بعد آپ دیکھیے کس طریقے سے یہاں پہ حالات بن رہے ہیں، کس طریقے سے یہاں پہ جو ہے حالات بن رہے ہیں۔ یہ بڑی تشویش کی بات ہے کہ آج کے دور میں کیا صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اور اس دور میں کس طرح کی جو ہے طاقت تھی کانگریس کی۔ وائس راجشیکھر ریڈی کے دور میں تو پارٹی بھی بہت مضبوط تھی۔ جی ویسے بھی سجاد صاحب آپ دیکھیں گے کانگریس میں غداروں کی کمی نہیں ہے۔ اب مثال کے طور پر آپ سویندو ادھیکاری جو مغربی بنگال کے چیف منسٹر ہیں، ان کے بارے میں بتاتا ہوں کہ وہ بھی کانگریس سے تعلق رکھتے تھے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے سب سے بڑا تو کیس آپ دیکھتے ہیں کہ ہمنتا بسوا سرما جو چیف منسٹر آسام ہے، جو مسلمانوں کے خلاف زہر بغاوت کی ہے یا غداری کی ہے بالفاظ دیگر، اس میں شامل ہیں۔ تو کہنے کا مطلب ہے ہم کسی پر تنقید نہیں کر رہے ہیں، لیکن جو ڈر انسان میں ہوتا ہے یا پھر اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے انسان کرتا ہے، وہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے انسان کی زندگی میں، سیاسی زندگی میں بھی۔ اور لیکن آپ کو ناظرین بتا دوں کہ ریاست تلنگانہ میں چیف منسٹر ریونت ریڈی کی حکومت ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی کی زیر قیادت کانگریس حکومت کو بدنام کرنے کے لیے خود محکمہ پولیس میں ایسے عناصر داخل ہو گئے ہیں جو کمیونل جو سلر ہے، کمیونل جو ریمارکس ہے وہ کرنے لگے ہیں۔ ہم آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد یعنی سائبر آباد کے گچی بولی میں۔ وہاں پر آپ کو بتا دوں کہ ایک مسلم خاتون اور اس کا بیٹا اپنی گاڑیاں پارک کرتے ہیں، اور پارک کرنے کے بعد آپ کو بتا دوں وہ بھی ایک ایسے مقام پر جہاں پر وہاں پر یعنی وہ راستہ بند تھا، وہاں پارک کرتے ہیں۔ ملیشم نامی ایک یعنی کانسٹیبل جو ہے، ٹریفک کانسٹیبل، وہاں پہنچتا ہے اور ان کے ساتھ عجیب و غریب باتیں کرتا ہے، اور کہتا ہے کہ یہ پاکستان یا افغانستان نہیں ہے کہ آپ جان چاہے یعنی آپ پارک کر دیں، گاڑی پارک کر دیں۔
हैं। अब अंदाज़ा कीजिए कि उस बदबख्त को, उस कांस्टेबल को कम से कम ये सोचना चाहिए था बातचीत करने का तरीका क्या होता है, ख़वातीन से किस तरह बात की जाती है, स्टूडेंट से किस तरह बात की जाती है। और पुलिस, महकमे पुलिस में मैं कहता हूँ कि अगर महकमे पुलिस में रिक्रूटमेंट हो रहा है, भर्तियाँ हो रही हैं, तो पहले इन्हें इंसानियत का सबक दिया जाए, इंसानियत क्या होती है ये सिखाया जाए। कोई मजहब मैं समझता हूं कि नफरत नहीं बांटता, जहर नहीं उगलता, बल्कि जो तासुब और जानिबदारी होती है उसकी वजह से इंसान आप देखेंगे कि फिरका परस्तों के चक्रों में आ जाता है और अपने जब फराइज से वो गफलत बरतने लगता है, अपनी जिम्मेदारियों से पहलूतही करता है। अब मल्लेशम ने उस खातून से कहा है कि ये पाकिस्तान या अफगानिस्तान नहीं है, तो उस खातून के बारे में आपको बता दूं, मुस्लिम खातून है, उनका बेटा है, उनको पाकिस्तान से क्या वास्ता है, उनको अफगानिस्तान से क्या वास्ता है, उनको अपने मुल्क हिंदुस्तान से वास्ता है। हिंदुस्तान में क्या हो रहा है इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं कि अब रियासत तेलंगाना में भी ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस हुकूमत को बदनाम करने के लिए बहुत बड़ी साजिश रची गई है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को ख्वाब गफलत से बेदार होना चाहिए कि अगर इस तरह पुलिस मुहिक में भी ओहदेदार जमा हो जाएंगे। और हालिया अरसे के दौरान आप देखेंगे ईद उल अजहा के मौके पर आपने देखा, बकर ईद के मौके पर आपने देखा कि किस तरह जो गौ रक्षक है वो रोडों पर निकल आए थे जैसे ये इनके बाप की जागीर हो और ये कानून के रखवाले हो। जबकि अगर गौ रक्षक रोडों पे आकर अगर इस तरह की हरकतें कर रहे हैं तो पुलिस क्या कर रही थी? क्या पुलिस का महकमा यूं ही कायम किया गया है? पुलिस का महकमा इसलिए कायम किया गया है कि वो अमन व अमान बरकरार रखे और ऐसे अनासिर पर नजर रखे, उन्हें सजा दे जो नक्शे अमन क्या की वजह बन रहे हैं। आप देखें गौ रक्षक दहशत फैला रहे हैं, हाथों में लाठियां उनके, बस गाड़ियों को रोक रहे हैं, लारियों को रोक रहे हैं, ड्राइवर्स पर हमला कर रहे हैं और पुलिस हजरत पुलिस है कि खामोश है। तो पुलिस की जो क़याम अमल में आया महकमे का वो उसका मकसद क्या है? क्या इस तरह मल्लेशम के जरा आप देखें जो जिस अंदाज में वो बात कर रहा था, आप अंदाजा लगाइए, ऐसा लग रहा था कि कोई एक फिरका परस्त दरिंदा बात कर रहा है। ये बिल्कुल देखिए जिस तरह का माहौल रियासत में बन रहा है और ख़ास तौर पे हैदराबाद में आपने जो है ये नया वाक़या सुनाया है। इससे पहले भी आपको याद होगा 10-15 दिन पहले भी मलकाजगिरी में एक जो है सोसाइटी में एक मुस्लिम ख़ानदान के साथ किस तरह का सोसाइटी के ज़िम्मेदारों ने रवैया, उसने तो पाकिस्तान कहा था, पाकिस्तानी उसने जो है पाकिस्तानी कह दिया था। तो ये जो हो रहा है यकीनन ये बहुत तशवीशनाक है और हुकूमत अगर इसको आनी शिकंजे से नहीं लेगी इन मामलात को तो फिर आगे जो है देखिए कांग्रेस के लिए आगे ख़तरात पैदा होंगे। कांग्रेस की हुकूमत बचना नामुमकिन हो जाएगा अगर चीफ मिनिस्टर, होम मिनिस्ट्री चीफ मिनिस्टर के हाथ में है रियासत की। अब चीफ मिनिस्टर की जिम्मेदारी देखिए, होम मिनिस्ट्री जब चीफ मिनिस्टर के हाथ में है तो पुलिस भी उनके हाथ में है दूसरे मानों में। अगर एक मतलब एक पुलिस कांस्टेबल जो ट्रैफिक पुलिस का कांस्टेबल अगर इस तरह का जो है बात करे कि अफ़गानिस्तान या पाकिस्तान नहीं है कि जहाँ चाहे पार्क कर दो, अगर इस तरह की जो है बात करता है, देखिए आपकी ड्यूटी क्या है, आप जो है कीजिए, आपको वहाँ पार्क करने से रोकना है आप रोकिए, लेकिन उसके तरीके हैं। आप इस तरीके के रिमार्क नहीं कर सकते जिससे कि जो है किसी की हद तक होती हो, किसी के साथ जो है नारवा रवैया इख्तियार नहीं कर सकते। देखिए आज़ादी मिले इस मुल्क को 70 साल हो चुके हैं। 70 साल पहले के हालात अलग थे, आज की नस्ल को ना पाकिस्तान से मतलब है ना ही तकसीम से मतलब है। अजी वो पाकिस्तान को पहचानते भी नहीं, जानते भी नहीं हैं आज के लोग पाकिस्तान को। तो उनको बिलावजह जो है पोकिंग करना, उन पे जो है बिलावजह फुकरे कसना, उनको जो है बिलावजह जो है इस तरह से परेशान करने की कोशिश करना, ये बहुत ही जो है तशवीशनाक बात है। और जहाँ तक मेरा ख़्याल है बीजेपी और आरएसएस बाज़ाब्ता ये जानबूझ के ये जो है माहौल बना रहे हैं उन लोगों में कि पाकिस्तान का जो है मामला उठाओ, जो भी मुसलमान नज़र आता है उसको पाकिस्तान का ताना दो, उसको जो है बस किसी तरीके से उसको मुंतशिर करो, उसके जहन को परेशान करो, उसको परेशान करो, मारपीट करो, हंगामे करो। यही हो रहा है पूरे मुल्क में, यही हो रहा है साहब, शर्म की बात है ये तो। जी बिल्कुल। तो यकीनन ये जो वाक़या हुआ है, रियाज साहब ये होम मिनिस्टर भी हैं हमारे चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी, तो उनको देखिए आपने जो है तुलना दी थी, आपने मुआवजा किया था राजशेखर रेड्डी से रेवंत रेड्डी का। तो यकीनन रेवंत रेड्डी को अगर राजशेखर रेड्डी की तरह हुकूमत चलानी है तो फिर उनको जो है बहुत ज़्यादा जो है सख्त होना पड़ेगा
اور بہت زیادہ کانگریسی ہونا پڑے گا. دیکھیے جس طریقے سے ریونت ریڈی کے آنے کے بعد ریاست میں جو ہے بی جے پی کا پھیلاؤ ہو رہا ہے، شہر حیدرآباد میں بی جے پی کے ممبرز بڑھ گئے ہیں، ایم ایل ایز کی تعداد میں بھی اضافہ، ایم پیز 2 سے 8 ہو جانا معمولی بات ایک نہیں سے ہے. 8 ایم ایل اے ہوئے. بالکل بالکل، دیکھیے 1 سے 8 ایم ایل اے، 2 سے 8 ایم پی. ہاں، آپ اندازہ یہ میچ لگائیے. فکسنگ بھی ہو سکتی ہے بھائی. بالکل. تو یہ جو ہو رہا ہے یہ کانگریس کے لیے خطرناک ہے. دیکھیے ریونت ریڈی کے ساتھ ساتھ یہاں ملکارجن کھڑگے، راہل گاندھی اور پرینکا گاندھی اور سونیا گاندھی کو بھی جو ہے اس سلسلے میں بہت خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے کیا آخر کہ کیا ہو ان رہا ہے کے یہاں؟ ناک کے نیچے کیا ہو رہا ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. بہرحال میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ریونت ریڈی کا سوال ہے، ریونت ریڈی کو فوری چوکس ہو جانا چاہیے، کیونکہ جس انداز میں فرقہ پرستی ریاست میں بڑھ رہی ہے وہ خطرناک ہے. حالیہ عرصے کے دوران آپ نے دیکھا کہ ایک خانگی اسکول میں آرمور نظام آباد کے خانگی اسکول میں اردو پڑھانے پر پرنسپل کو جس طرح بی جے پی کے ایک گنڈے نے تھپڑ رسید کیا تھا. آپ اندازہ کیجئے کہ ٹیچر کو اس نے تھپڑ رسید نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تھپڑ اس نے جمہوریت کے چہرے پر مارا، ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کے چہرے پر مارا ہے، کیونکہ ایک ٹیچر کو تھپڑ مارنا ایک وزیر اعظم کو تھپڑ مارنے کے برابر ہے، میں سمجھتا ہوں. تو ایسے میں نہیں پولیس کیا تماشا دیکھ رہی تھی، کس بے بسی سے، کس مجبوری سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کو بہادر ہونا چاہیے، جرت وہ بے باکی اس میں ہونا چاہیے، بولڈنس ہونا چاہیے، کہ کمزوری نہیں ہونا چاہیے. آپ اندازہ کیجئے کہ ایک شخص قانون کو ہاتھ میں لے رہا ہے اور آپ خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں، بے کمزور، بے بس، مجبور. پولیس کمزور، بے بس، مجبور نہیں ہو سکتی. پولیس اگر کوئی نقص امن کی کوشش کر رہا ہے، امن کو بگاڑنے کی کوشش کر رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آہنی پنجے کے ساتھ اسے کچل دینا چاہیے، تب کہیں جا کر قانون پر لوگ چلنے لگیں گے. آپ ہندو مسلم کرتے رہیں گے، اردو کرتے رہیں گے، تو یہ کیا ہے؟ یہ تو غلط ہے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی ناکامی ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ وہ سدھر جائے، کیونکہ اگر وہ نہیں سدھرے گی تو پھر بگڑ جائے گی. دیکھیے یہ حالات ہوں گے سجاد صاحب. دیکھیے آرمور میں پولیس کے سامنے اس نے اردو پڑھانے والے ٹیچر کو تھپڑ ارے مارا. پولیس کو ہمت نہیں ہوئی کہ ایک تھپڑ رسید کرتا اس کو. بالکل، اس کو تو اسی وقت گرفتار کرنا چاہیے تھا پولیس کو، لیکن پولیس انجان بنی رہی. جب پوری ریاست سے مسلمان صدائے احتجاج بن کے جو ہے ابھرے، تو جب پریشر بنا، دباؤ بنا، تو جھک مار کے پھر جو ہے پولیس کو اس کو گرفتار کرنا پڑا. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے ریاض صاحب کہ شام میں اس کو گرفتار کیا گیا، رات میں اس کی ضمانت ہو گئی. جی ہاں جی ہاں، کتنے افسوس کی بات ہے. کتنے یعنی افسوس کی کمزور بات کیس ہے. بناتے ہیں. اب یہاں ایک بالکل. ملون کے خلاف دیکھیں گے کہ 100 سے زائد کیسز ہے، پورے جی کمزور کیسز بنائے. جی بالکل. اب وہ آسانی سے بری ہوتا جی جاتا ہے. بری ہو شان گیا. رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں اس نے گستاخی کی، اور اس کا نتیجہ کیا ہونے والا ہے وہ تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے. تو بہرحال اس کو بھی برات مل گئی. تو جی اب بالکل. پولیس جو ہے اگر مضبوط کیس بناتی تو اس کو برات نہیں ملتی. بالکل یقیناً. دیکھیے پولیس جان بوجھ کے جانبداری کا مظاہرہ کر رہی ہے، تعصب کا مظاہرہ کر رہی ہے، اور یہ چیز جو ہے آنے والی نسلوں کے لیے بہت خطرناک ہے. بہت ہی آنے خطرناک ہے. والے دیکھیے سماج کے لیے بہت خطرناک ہے. دیکھیے آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم تعصب کر کے کسی ایک پارٹی کا بھلا کر دیں گے، نہیں نہیں، بالکل غلط ہے. لیکن سماج کے تانے بانے جو ہے تہس نہس ہو جائیں گے. یہ سوچنے کی ضرورت ہے. بہرحال ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ایران، اور ایران میں آپ کو بتا دوں کہ شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہئی کی آخری رسومات کی جو تیاریاں ہیں وہ تو ہو چکی ہیں. اور آپ کو بتا دوں کہ عالمی سطح پر جو ڈیلیگیشنس ہے، جو وفود ہے، ان کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہو چکا ہے. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ سعودی عرب کا ایک ڈیلیگیشن کل وہاں پر پہنچا اور آیت اللہ علی خامنہئی رحمۃ اللہ علیہ کو خراج عقیدت پیش کیا، ان کے حق میں دعا کی اور واپس چلا گیا. اسی طرح پاکستان کے فیلڈ مارشل اور پاکستانی فوجی سربراہ عاصم منیر کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف بھی کل وہاں پر پہنچے اور ان کو خراج عقیدت پیش کیا اور وہاں فاتحہ خوانی کی، اور پھر وہ بھی پاکستان واپس ہو گیا ہے. اس بات کی اطلاعات ہیں. لیکن ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کو خاص طور پر مدعو کیا گیا تھا، لیکن بیچاروں نے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مائی فرینڈ یہ کہتے ہیں ٹرمپ کو، تھکتے نہیں، تو وہ مائی فرینڈ کے دباؤ میں آ گئے. یا پھر آپ دیکھیں گے کہ فادر لینڈ یعنی اسرائیل کے وزیر اعظم نتنیاہو کے دباؤ میں آ گئے، یا محبت میں آ گئے، خلوص میں آ گئے، دوستی میں آ گئے، کہ انہوں نے ایران جانا مناسب نہیں سمجھا. اور پھر آپ کو بتا دوں کہ بہار کے گورنر کو اور مرکزی مملکتی وزیر داخلہ کو وہاں پر روانہ کیا. اور دوسری طرف کانگریس نے سلمان خورشید کو خاص طور پر اپنا نمائندہ بنا کر بھیجا تاکہ شہید سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہئی کو خراج عقیدت پیش کیا جائے. پھر محبوبہ مفتی PDP کی جو سربراہ ہیں وہ بھی وہاں پر پہنچی. تو بہرحال ہندوستان اور ایران کے
ताल्लुकात बहुत कदीम हैं और बहुत रिवायती भी हैं और मजबूत ताल्लुकात हैं। लेकिन आपको बता दूं कि माई फ्रेंड के साथ साथ फादरलैंड बीच में आ गया, जिसके नतीजे में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ईरान से क़ुर्बत का एक ज़बरदस्त मौका खो दिया है। तो बहरहाल नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी की जो आखिरी रस्मात हैं वो उसकी तकारीब या दुआया इज्तिमात का आगाज़ हो चुका है। और जहाँ तक कल का सवाल है, कल पहले तो कहा गया कि 6 अप्रैल को तेहरान में नमाज जनाजा अदा की गई, फिर अब खबर आ रही है कि कल तेहरान में नमाज जनाजा अदा की जाएगी, जुलूस जनाजा निकाला जाएगा और तमाम शहर में जुलूस जनाजा गश्त करेगा। फिर उसके बाद आपको बता दूं कि 8 जुलाई को जो है वो यानी शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी के जज़्ज़े खाकी को नजफ़ अशरफ और करबला मौला यानी इराक़ ले जाया जाएगा और फिर वहाँ पर भी नमाज जनाजा अदा की जाएगी। फिर आपके जज़्ज़े खाकी को लाया जाएगा ईरान वापस मशहद मुक़द्दस में, जो आयतुल्लाह अली ख़ामेनी का आबाई मुक़ाम है। और आबाई मुक़ाम तो दूर की बात छोड़िए, वहाँ पर आपको बता दूँ कि 8वें इमाम हज़रत इमाम रज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो है वो वहाँ पर आराम फरमा रहे हैं और आपको बता दूं कि वहाँ आपकी तदफीन अमल में आएगी। तो बहरहाल ये कहा जा रहा है कि 1 करोड़ जो लोग हैं, फिर बाद रिपोर्ट में कहा गया है कि 2 करोड़ लोग जुलूस जनाजा में शिरकत करेंगे। और सज्जाद साहब, मैं आपको बता दूं कि वहाँ के तकरीबन तेहरान के हो या ईरान के कई इलाकों में 40,000 स्कूलों के दरवाजे खोल दिए गए हैं, क्योंकि दूर दराज से जो मेहमान आएंगे वो क्लास रूम्स में क़याम करेंगे। ये देखिए 2 करोड़ लोगों का तो अंदाज़ा लगाया जा रहा है जी हाँ, हुकूमत की तरफ से कि 2 करोड़ लोग आएंगे, लेकिन वहाँ के मुकामी लोगों का कहना है कि 2 करोड़ लोग तो अभी पहुँच चुके हैं। मतलब मज़ीद जो है लोगों की आमद का सिलसिला जारी है। तो ये तादाद जो है 2 करोड़ के भी जो है हिंसे को पार कर सकती है, क्योंकि पूरा तेहरान सड़कों पे है, पूरा शहर सड़क पे है। और तेहरान के अलावा जो है पूरा इलाका, पूरे जो है पूरी की पूरी जो है हम समझ सकते हैं कि पूरे के पूरा मुल्क आप सड़कों पे है। क्योंकि देखिए, अगर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी जो ईरान के रूहानी रहनुमा हैं, उनकी मौत आम हालात में होती तो शायद इतनी बड़ी तादाद में लोग वहाँ पे नहीं पहुँचते। लेकिन उनकी जो शहादत हुई है, मौत हुई है, वो इज़राइल और अमेरिका के हमले में हुई है। तो यकीनन अब ईरान के लोगों के लिए ये एक शख्स की बात नहीं रही, बल्कि पूरे मुल्क की बात रही है। सज्जाद साहब, आप देखेंगे कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान आया है जिसमें उन्होंने दावा किया है कि उन्होंने ईरान के जो शहीद सुप्रीम लीडर है आयतुल्लाह अली ख़ामेनी, उनके नमाज जनाजा के लिए और तदफीन के लिए ईरानी हुकूमत को 1 हफ़्ते का वक्त दिया था। तो ये मैं समझता हूँ कि आप होते कौन है जो 1 हफ़्ते का वक्त देंगे? क्या आप ईरान के सदर हैं? क्या आपका ईरान से ताल्लुक़ है जो आप वक्त देंगे कि भाई हम 1 हफ़्ते का वक्त देते हैं? आखिर कौन हैं आप? तो बहरहाल जो है ट्रम्प की तो आदत है लंबी लंबी हाँक बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। बिल्कुल, अगर उनका बस चलता रियाद साहब ट्रम्प का या फिर इजराइल का, तो आज तक ईरान की ईंट से ईंट बजा चुके होते हो। लेकिन अब ईरान ने धमकी दी है, अगर तुम सुधर जाओ, अगर तुमने शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी के जुलूस जनाजा में या नमाज जनाजा में किसी किस्म का यानी दहशतगर्दी के इर्तिकाब करने की कोशिश की, तो फिर तुम्हारा हाल बुरा कर देंगे। जी बिल्कुल, देखिए यकीनन इस जंग में जहाँ तक मेरा ख्याल है, अगर आप स्टडी करेंगे जंग के ये गुज़िश्ता जो है 6-7 महीने के दौरान में जिस तरह के हालात आए हैं, तो ईरान ने अमेरिका और इजराइल को नाकों चने चबवा दिए हैं। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। सबसे बड़ी बात ये जो है अब निकल के सामने आई है कि अब अमेरिका सुपर पावर नहीं रहा। जी, ये जो है सबसे बड़ी बात निकल के इस जंग से जो है ये बात निकल के सामने आई है, और यकीनन अमेरिका बौखलाहट का शिकार है। देखिए, अक्लमंदी का तकाजा तो ये है कि इस मौके पे कोई शरंगेज़ी ना करे, कोई हमला ना करे, कोई जो है दहशतगर्दी ना करे। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता देखिए इजराइल के तो जो है वो तो आपे से बाहर एक नेतन्याहू तो पागल हुआ जा रहा है, क्योंकि 4 माह बाद इलेक्शन है। बिल्कुल, पागल से कुछ भी मुमकिन है रियासत। तो पागलपने में अगर वो जो है कुछ यहाँ पे ईरान में कुछ अपने जो है फसाद बर्पा कर दे या फिर कोई हमला कर दे या फिर देखिए हमला तो करने की हिम्मत नहीं करेंगे ये लोग, खुद का धमाके तो कर सकते ये हैं। लोग धमाके करेंगे। ये जो है
یہ قوم جو دھماکے کرتی ہے بہت ہی خطرناک اور بدبخت، عیاری مکاری. بالکل بدبخت قوم ہے یہ لوگ حملہ نہیں کریں گے، حملہ کرنے سے جو ہے یہ دنیا کی نظروں میں آئیں گے، تو یہ لوگ دھماکے کر سکتے ہیں. تو اگر وہ دھماکے کرتا ہے تو پھر یقیناً یہ جو ہے ایک نیا جو ہے انقلاب ثابت ہوگا. اسی لیے میرے کو نہیں لگتا کہ جو ہے ابھی وہ لوگ اس کی جرات کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ سمجھا رہے ہوں گے کہ تم اس طرح کی گندی حرکت مت کرو ورنہ پھر ہم تمہاری مدد نہیں کر سکتے، یہ سمجھا رہے ہوں گے. ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک نیتن یاہو کا سوال ہے، نیتن یاہو کافی گھبرایا ہوا ہے، کیونکہ وہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ اگلے 4 ماہ بعد جو ہے وہاں پر انتخابات ہونے والے ہیں اور وہ چاہتا ہے کہ دوبارہ وزیر اعظم بنے. لیکن اب تو ایسا نہیں لگتا کہ وزیر اعظم بن جائے گا، لیکن وہ اگر لبنان کو تباہ کرتا ہے، لبنان میں لڑائی جھگڑا کا سلسلہ جاری رکھتا ہے، لیکن اب تو پھر وہ وزیر اعظم بن سکتا ہے. لیکن وہ وزیر اعظم بننے کے لیے اب ہو سکتا ہے کہ ترکیہ کو نشانہ بنائے گا، کیونکہ ترکیہ اور آپ دیکھیں گے کہ اسرائیل کے درمیان اب ٹھن گئی ہے، حالات بہت زیادہ کشیدہ ہو گئے ہیں اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جنگ چھڑ سکتی ہے. اب اندازہ کیجئے کہ اگر یہ جنگ چھڑتی ہے تو یہ صرف اور صرف نیتن یاہو کی غلطی کی وجہ سے ہوگا، نیتن یاہو کے یعنی اقتدار کی جو ہوس ہے اس کی وجہ سے ہوگا، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ اگلے 4 ماہ کے دوران جو انتخابات ہونے والے ہیں اس میں ہر حال میں کامیابی حاصل کرے. جبکہ ٹرمپ نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ نیتن یاہو اور اسرائیل سے ساری دنیا نفرت کر رہی ہے اور یہ الگ تھلگ ہو کر رہ گئے ہیں. تو بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام جو خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سجاد صاحب کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. اللہ حافظ.